बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अब या फिर आर होने जा रहा है या पार होने जा रहा है और गालिबन इम्कान है कि इस दफ़ा टीटीपी का मुकम्मल तौर पर सफाया हो जाएगा। या तो वो रियासत पाकिस्तान के आगे परमानेंट सरेंडर करेंगे या वो इस दुनिया से रुखसत होंगे। ये दूसरी ऑप्शन कोई बाकी नहीं बचती। सूरत हाल ये पैदा हुई है कि इस वक्त टीटीपी के चीफ ने एक मस्जिद के अंदर बयान दिया, आपकी स्क्रीन पर मनाजिर चल रहे हैं, और कहा कि अफगान तालिबान हमारा ही ग्रुप है और हम उनके साथ मुंसलिक हैं। ये सारी एक ही शाख है और दोनों का अपने साथ गहरा ताल्लुक है, यानी तहरीक तालिबान और अफगान तालिबान भाई हैं, एक ही हैं। अब यहाँ पर स्टेटमेंट देना जिनका बनता था, उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है वो खाली स्टेटमेंट नहीं थी, उन्होंने साथ ऐड ऑन करते हुए वार्निंग भी जारी की है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि हमारा पहली मर्तबा कैटेगोरिकली उन्होंने डिनाई किया है, और उन्होंने किसी पाकिस्तानी चैनल पर आकर डिनाई नहीं किया, उन्होंने इंटरनेशनल चैनल पर जाकर कहा है कि हमारा तहरीक तालिबान पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है, उनका मुल्क पाकिस्तान है, हमारा मुल्क अफगानिस्तान है, हम पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत नहीं करते, वो अफगानिस्तान के मामलात में मुदाखलत ना करे। उन्होंने कहा हमारा तो ऑब्जेक्टिव ही डिफरेंट है, यानी हम अमेरिका के खिलाफ लड़ रहे थे, हम दुनिया के 50 ममालिक के खिलाफ लड़ रहे थे, हम मुसलमानों को नहीं मारते थे जो हक के साथ खड़े हुए थे। ये तो पाकिस्तान के मुसलमानों को मारते रहे, पाकिस्तान के खिलाफ लड़ते रहे, इस्लामिक मुल्क की फौज के खिलाफ लड़ते रहे जिनका कोई ताल्लुक नहीं था। हम तो अशरफ गनी की जो फोर्स थी वो तो गासिब अमेरिका के साथ थी, हमारी तो लड़ाई उनके साथ थी। अब इस सूरत हाल के अंदर साथ उन्होंने वार्निंग जो जारी की है, उन्होंने कहा है कि टीटीपी को क्लियर बता दिया जाता है कि आप पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के दुश्मन है उनका मुकाबला करने के लिए खड़े हो, ना कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानियों के खिलाफ। और फिर पाकिस्तान को कहा है कि आप इनके मुतालबात पर गौर करें। अब सबसे पहले समझिए उनके मुतालबात क्या है। उनके मुतालबात वो कहते हैं कि इस्लामिक निज़ाम हो, ये तमाम चीज़ें हो, लेकिन उसके साथ कौन सा निज़ाम हो, वो कहते हैं जो निज़ाम हम चाहते हैं। तो वो तो निज़ाम नहीं होने वाला। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि देखिए पाकिस्तान में इस्लामिक निज़ाम नहीं है, पाकिस्तान में वही निज़ाम है जो अमेरिका यहाँ मुसल्लत करके गया था। अशरफ गनी के साथ 20 साल उसने यहाँ पर निज़ाम रखा, वो निज़ाम है। तो इस सूरत हाल में पाकिस्तान के अंदर उन्होंने कहा कि आला लेवल पर जो लोग हैं वो तो इस्लामिक निज़ाम चाहते ही नहीं है। अब ये तो देखिए अफगान तालिबान की एक पॉलिसी, उनके एक सवाल किया गया था, उसका उन्होंने जवाब दिया। अब होने जा रहा है टीटीपी का मामला। देखिए पाकिस्तान ने 102 कैदी जो टीटीपी के थे वो रिहा किए, और तालिबान ने गारंटी दी थी इस बात की कि अगर इसके बाद टीटीपी वाले पाकिस्तान पर हमले करते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ जाते हैं, तो डेफिनेटली बात है फिर ऑपरेशन किया जाएगा और अफगानिस्तान में अफगान तालिबान ऑपरेशन करेंगे तहरीक तालिबान के खिलाफ। उनके ताल्लुकात दाइश के साथ भी हैं। अब यहाँ पर पाकिस्तान की फौज उनके खिलाफ ऑपरेशन करेगी, फिर वहाँ से अफगान तालिबान उनके खिलाफ ऑपरेशन करेंगे, और फिर जो बीच में एरिया होता है जिसको कहते हैं नो मैन्स लैंड, ये असल में वो एरिया होता है जो ना पाकिस्तान का है ना अफगानिस्तान का है। यहाँ पर टीटीपी और दाइश के लोग आकर छुपे रहते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह दाइश का तो साया भी पाकिस्तान के अंदर नहीं है, लेकिन टीटीपी का जो मामला है वो बड़ा भयानक है। तो इस सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान उनके खिलाफ ऑपरेशन करेगा। उनकी बेस असल में है अफगानिस्तान, वहाँ से आप उनके खिलाफ ऑपरेशन करेंगे, और यहाँ से जो नो मैन्स लैंड है जहाँ पर किसी का कोई असर और रसूख नहीं होता, यहाँ पर दोनों ममालिक मिलकर इस लेवल पर जो इंटेलिजेंस मालूमात होगी उसके मुताबिक ऑपरेशन करेंगे। और फिर पाकिस्तान में जहाँ जहाँ ठिकाने हैं ऑलरेडी अफगान तालिबान उनकी तमाम तफसीलात वहाँ से गैदर करके पाकिस्तान को दे चुके हैं। ये जब इस दफ़ा ऑपरेशन होगा, देखिए अब इक़्तिदार में अशरफ गनी नहीं है, या इक़्तिदार के अंदर अमेरिका नहीं है या भारत नहीं जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे थे। तो इस सूरत हाल के अंदर जो मामला इस वक्त इनके सर पर आकर खड़ा हुआ, वो पहली मर्तबा है कि अफगान तालिबान ने इनको धमकी दी है, और अगली धमकी सिर्फ ऑपरेशन है। देखिए एक चीज़ आप ज़हन में रखिएगा, पाकिस्तान में इस्लामिक कानून नहीं है, ये सब जानते हैं, ये जमहूरियत ये वो, इसका इस्लाम से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं। क्योंकि इस्लाम एक बात कहता है कि देखिए अगर आप हक पर खड़े हैं, और सारा इवन के पाकिस्तान अगर 23 करोड़ में से एक शख्स कहता है कि हक की बात कुरान और अहादीस के मुताबिक,
اور باقی سارے اگر اس کے اگینسٹ ہوتے ہیں تو بات اس کی مانی جائے گی. جمہوریت میں یہ ہوتا ہے کہ اکثریت نے جو بات کہہ دی، اب اکثریت نے جو بات کہہ دی آج تک دیکھ لیں سارے قانون جو ہیں وہ اکثریت کی بنیاد کے اوپر ہیں اور ان میں عوام کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن اسلام کا نظام ہم وہ چاہتے ہیں جو خلفائے راشدین کا نظام ہے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام ہے، نہ کہ ان لوگوں کا نظام. تو اس صورتحال کے اندر آپ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ آنے والے وقت کے اندر جو معاملات ہیں اس میں آپریشن سر پر کھڑا ہے. ان لوگوں نے باز نہیں آنا. جب یہ لوگ باز نہیں آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے آپریشن کرنا پڑے گا. دیکھیے چائنا کا اس وقت پریشر تھا کہ پاکستان ان معاملات کو حل کرے، ٹی ٹی پی کے معاملات ہو یا دوسرے تیسرے ہو. آپ ان معاملات کو جب کلیئرلی حل کریں گے تو صورتحال جو اگلی پیش آئے گی اس میں پاکستان کا یہ فائدہ ہوگا کہ جلد از جلد دیکھیے اب افغان طالبان بھی چاہتے ہیں کہ ان کے ملک میں انویسٹمنٹ آئے. جتنی وہ $10 ارب مانگ رہے ہیں کہ جو ہمارے پیسے ہیں امریکہ کے پاس وہ واپس کریں، اس سے کئی گنا زیادہ تو چائنا انویسٹمنٹ افغانستان میں کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن ٹی ٹی پی کا صفایا، تو ٹی ٹی پی کا صفایا اور بی ایل اے اور ان سب کا صفایا، تو آلریڈی یہ جو آپ کو ڈیز نظر آئے ہیں 1 مہینہ جو سیز فائر ہے، اس میں انٹیلیجنس ادارے جو پہلے کام کرتے تھے اس سے کئی گنا زیادہ تیز کام کرتے رہے، انفارمیشن گیدر کرتے رہے، یہ تمام چیزیں جاری رہی. کل کو آپریشن کرنا پڑے تو ہم کہاں پر آپریشن کریں گے؟ تو اس صورتحال میں ہمارے پاس جو تمام تفصیلات تھی اس کی شیئرنگ جاری ہے. دیکھیے جب سے افغان طالبان کی حکومت آئی ہے اب تو ظاہر سی بات ہے افغانستان کا آفیشیل میٹر ہے. او آئی سی کا اجلاس جو پاکستان میں ہو رہا ہے اس پر انہوں نے کہا ہے کہ تمام او آئی سی کے ممبرز ہمیں تسلیم کریں. اب یقین کیجئے ایک دفعہ صرف یہ چیز کلیئر ہونے دیں، اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ افغان طالبان کیسے دنیا پر عروج پاتے ہیں. کیونکہ اصل میں مسئلہ تو ہے معیشت کا. اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ پاکستان میں اسلامک نظام، دیکھیے پہلے تو پاکستان میں اشرافیہ چاہتی ہی نہیں ہے اسلامک نظام. نہ ریاست پاکستان چاہتی ہے اسلامک نظام، نہ آپ کے ٹاپ لیول پر بیٹھے عہدیدار چاہتے ہیں، کوئی بھی نہیں چاہتا اسلامک نظام. وہ اسی سسٹم کے جو بینیفیشری ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں سسٹم سے. ظاہر سی بات ہے دیکھیے جب اسلامک نظام آئے گا تو یہ آپ کے جتنے بڑے بڑے ہیں، خاص طور پر ان کے پروٹوکولز اور یہ وہ سرکاری نوکر، ان سب کو کھانا پینا یہ تمام چیزیں تو نہیں ہوں گی. آج آپ دیکھ لیں افغان طالبان کو ان کے گورنر زمین پر بیٹھ کر لوگوں کے ساتھ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، ان کے مسئلے سن رہے ہوتے ہیں. وہاں پر یہ معاملہ نہیں ہے کہ پولیس ہوگی جی فلانا ہمارا بندہ ہے، وہ فلانا یہ کرے گا، وہ اس کی دھمکی ہے، اس کی دھمکی. یہ صورتحال نہیں ہونے والی. آنے والے وقت میں آپ کو یہ تمام کی تمام چیزیں پاکستان کے حق میں نظر آئیں گی. انڈیا اس وقت پوری کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح یہ معاملہ بگڑ جائے اور یہ لڑائی ہو جائے. لیکن انڈیا شاید یہ نہیں جانتا کہ لڑائی جب ہوئی تو اس دفعہ ٹی ٹی پی کا پوری طرح صفایا ہو جائے گا. کیونکہ پہلے ہم جب ان کے خلاف آپریشنز کرتے تھے تو یہ چھپ جاتے تھے افغانستان میں جا کر. اس دفعہ تو یہ افغانستان میں چھپیں گے نہیں. اس دفعہ تو ان کے خلاف ہوگا بھرپور آپریشن، اور وہاں پر طالبان نے کہا ہے کہ ہم ان کو نہیں آنے دیں گے. یعنی ایک تو ان سب کے آج منہ بند ہو گئے ہمیشہ کے لیے جو کہتے تھے کہ افغان طالبان اور پاکستانی طالبان ایک ہے. افغان طالبان نے بالکل کلیئر کر دیا ہمارا ان سے قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے، اور خاص طور پر ہمارے جو آبجیکٹو ہیں وہ ان سے بڑے ڈیفرنٹ ہیں. یاد رکھیے گا یہ سب سے بڑی بات ہے کہ ہم یہاں پر امریکہ کے خلاف تھے، اسلامک نظام چاہتے ہیں، وہ وہاں پر مسلمانوں کے گلے کاٹنا چاہتے ہیں. تو ہمارا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.